अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। 27वीं तरमीम और उसके कुछ आफ्टर इफ़ेक्ट्स का हम अभी भी मुलाहिज़ा कर रहे हैं, उस पर भी आज तफसीली निगाह डालेंगे। और फिर एक नया मैटर, एक नया पेंडोरास बॉक्स हमारे सामने है, क्योंकि द इकोनॉमिस्ट अखबार ने एक जो आर्टिकल शाया किया है, ये कहना गलत नहीं होगा कि तकरीबन हर जमात ने उसके ऊपर अपना रद्द-ए-अमल दिया है। और वो खासी एक पर्सनल नौयत का वो उस आर्टिकल में उसमें रेवलेशंस हैं, उसमें इंकशाफात हैं। गोया ये कि पर्सनल नौयत के हैं, लेकिन वो क्लेम ये करता है वो आर्टिकल कि ये सारे मामला जो हैं वो रनिंग ऑफ द गवर्नमेंट से मुंसलिक थे, डायरेक्टली मुंसलिक थे इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में। उस हवाले से PTI ने भी बाकायदा तौर पर ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अब्रॉड भी अदालत जाने का ऐलान किया है, जो कि ज़ाहिर है उन्हें करना भी चाहिए, आई बिलीव। वहीं दूसरी तरफ इस पर तकरीबन तमाम ही जो हुकूमत के लोग हैं, नुमाइंदगान हैं, जमातें हैं, ख्वाह वो PMLN हो, क्योंकि PMLN के वुज़रा हैं, तमाम इसके ऊपर तबसरे तज्जिए कर रहे हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एज़ वेल, दो देर नॉट अ पार्ट ऑफ द फेडरल कैबिनेट बट स्टिल इत्तेहादी हुकूमत का तो बड़ा अहम हिस्सा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। उनके भी बहुत बड़े बड़े स्टॉलवर्ड्स ने इसके ऊपर तज्जिए तबसरे, और गवर्नर साहब ने भी, हर किसी ने तकरीबन बात की है। तो कुछ रिएक्शंस भी देखते चलते हैं। और जो ये 27वीं तरमीम के बाद अब एक और तीसरा इस्तीफ़ा भी जो है उसको प्रीएम्प्ट किया था मलिक अहमद खान साहब ने, स्पीकर पंजाब असम्बली ने। इसके भी थोड़े से इफ्स एंड बट्स में इंशाल्लाह जायज़ा लेते हैं। चंद चीज़ों को नुकाती शक्ल में देखते चलिएगा नाजरीन। आलमी जरीदे की रिपोर्ट और उस वक्त की हुकूमत के, खान हुकूमत के हवाले से जो इंकशाफात हैं। PTI का बुशरा बीबी से मुतालिक बरतानवी जरीदे की रिपोर्ट पर कानूनी चाराजोई करने का ऐलान। द इकोनॉमिस्ट का आर्टिकल वाज़े तौर पर स्पॉन्सर्ड है और इसमें पेश की गई कहानियों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। बुशरा बीबी जेल में हैं, ऐसे घिनौने इल्ज़ामात पर मबनी आर्टिकल शाया करना बदनीयती पर मबनी इक़दाम है, जिसका मकसद बानी PTI और उनकी अहलिया की शोहरत को नुकसान पहुँचाना है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर। बरतानवी जरीदे की रिपोर्ट में बानी PTI की ज़ाती ज़िंदगी, हुकूमती फ़ैसलों और बनी गाला में मुबैना तौर पर जारी रहने वाली रसूमात से मुतालिक कई किए दावे और बुशरा बीबी की रूहानी असर के नतीजे में साबिक़ वज़ीर आज़म, ये कुछ नाजरीन कुछ नुकात हैं उस बहुत लेंदी आर्टिकल के कि जी बुशरा बीबी की रूहानी असर के नतीजे में साबिक़ वज़ीर आज़म अपने इस्लाहाती एजेंडा नाफिज करने में नाकाम रहे। साबिक़ वज़ीर आज़म की अहलिया अहम तकर्रियों और रोज़मर्रा सरकारी फ़ैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश करती थीं। बरतानवी जरीदा। ओन चौधरी जो कि इस वक्त कैबिनेट का हिस्सा भी हैं और इस पूरी चीज़ में काफ़ी आगे हैं, वो ही सीम्स टू बी द पिवटल सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन टू दिस आर्टिकल। ओन चौधरी को बानी PTI ने हल्फ बर्दारी से चंद घंटे पहले पैगाम भेजा कि बुशरा बीबी ने ख्वाब में देखा है कि अगर वो तकरीब में मौजूद हों तो वो शरीक नहीं होंगे, और अगले दिन ओन चौधरी को ओहदे से हटा दिया गया। बरतानवी जरीदा। PTI के अंदर ये तासुर फैल गया था कि अगर किसी ने बुशरा बीबी पर तनकीद की तो उसे पार्टी से निकाल दिया जाएगा। बरतानवी जरीदा। बानी PTI की अहलिया हुकूमती मामलात पर असरअंदाज होती थीं, रूहानियत की बुनियाद पर फैसले किए जाते थे और इन पर अमल दरामद भी होता था। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारड़। मरियम नवाज़ और राना सनाउल्लाह को इसी बुशरा बीबी की फरमाइश पर मेंटल टॉर्चर किया जाता था। मरियम नवाज़ की हुकूमत में बुशरा बीबी को जेल में B क्लास की मुकम्मल सहूलियात मुहैया की जा रही हैं। ये अपना ज़र्फ है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी। बुशरा बीबी पूरी हुकूमत को चलाती थी। अवाम के लिए सोचने का वक्त है कि वो किसको लीडर कहते हैं। शर्जील मेमन। जैसे मैंने अर्ज़ किया, पीपल्स पार्टी से भी कई रिएक्शन इस पर आ रहे हैं। बुशरा बीबी से मुतालिक तमाम चीज़ें हक़ाइक़ पर मबनी हैं। PTI वाले मुखालफिन से मुतालिक खबर उछालते थे, ये मकाफ़ात अमल है। आज आलमी जरीदे उनके बारे में सच कह रहे हैं। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह। और जो इस्तीफ़ों वाला सिलसिला है नाजरीन, दूसरी जानिब स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की मज़ीद जजों के मुस्तफ़ी होने की पेशगोई। इस्तीफ़ों का सिलसिला अभी नहीं रुकेगा, मज़ीद जजेस का इस्तीफ़ा मुतवक्के है। ये जजेस ऐसे थे जैसे पार्टीज, इन जजेस का इंसाफ सिर्फ एक पार्टी के लिए था। और यही जो इस पूरी प्रिडिक्शन के बाद लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस शम्स महमूद मिर्ज़ा ने, नाजरीन ये तीसरा इस्तीफ़ा है जो कि इस सिलसिले में आया है। और इनकी तो रिटायरमेंट भी काफ़ी दूर थी, 2028 में इनकी रिटायरमेंट ड्यू थी, लेकिन उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है, स्टेप डाउन किया है। इफ्स एंड बट्स में भी जाएंगे। इस आर्टिकल के जो अलग अलग रिएक्शंस इसके हवाले से पोर इन हो रहे हैं, उनको भी इंट्रोस्पेक्ट करेंगे और इसकी टाइमिंग पे भी बात करेंगे। क्वाइट मैनी ईयर्स हैव पास्ड सिंस खान गवर्नमेंट केम इन, लेकिन ये आर्टिकल इस टाइम पर शाया होना, इस पर भी बात रहेगी। और आर्टिकल में ज़ाहिर है जो एलिगेशंस हैं वो एक बहुत पर्सनल नौयत की तो हैं ही, लेकिन काफ़ी संगीन इंटेंस नौयत की भी हैं। इस पर भी कोई इससे इनकार नहीं किया जा सकता। इस पर भी ज़ाहिर है बात करना बड़ा ज़रूरी होगा।
सो ओवर टू आवर गेस्ट राइट अवे। यहाँ स्टूडियोज़ में हमारी सरमाए जनाब खील दास कोहिस्तानी साहब, आप वज़ीर मुमलिकत हैं, स्टॉलवर्ट हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मेंबर कौमी असम्बली भी। खुश आमदीद आपको बहुत बहुत। हाफिज़ एहसान साहब नाजरीन तमाम तर अपने लर्नड ओपिनियंस के साथ, लीगल अपनी एक्सपर्टीज़ के साथ हमारे साथ जुड़े हुए हैं इस पूरे मामले पे, आपको भी बहुत खुश आमदीद। और नाजरीन शफीउल्लाह जान साहब मुआवन खुसूसी हैं आप बराए इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा के, और ऑफ कोर्स चीफ मिनिस्टर सुहेल आफरीदी के टीम के एक बहुत कोर की मेंबर, आपको भी बहुत वार्म वेलकम। लेट्स बिगिन विद यू। आप पहले अगर इस पे हमें बता पाएँ कि आपने अदालत जाने का ऐलान किया है, ये बिल्कुल ऐलान होना भी चाहिए, कितना आप समझते हैं कि इसमें आपको कोई लीगल रेमेडी मिलेगी, या अगर आप अब्रॉड जाते हैं वहाँ तो आपको पता है डेफेमेशन के कवानीन बड़े सख्त हैं, लेकिन ये जो बुशरा तस्कीन साहिबा हैं जो कि कंट्रीब्यूट कर रही हैं इस आर्टिकल को, उन्होंने कहा इसमें 10 महीने की गालिबन रिसर्च गई है और इसमें कोई उनको अभाव नहीं है कि सारी चीज़ें फुल प्रूफ हैं, इसमें आप लोग डेफेमेशन में कहीं आप लोगों को कामयाबी नहीं मिल पाएगी। सबसे पहले आपका शुक्रिया। देखिए, मैं स्टार्ट बुशरा तस्कीन साहिबा से करूँगा। जो इन्होंने आर्टिकल लिखा, जो ओवन साहब के साथ बैठ के ड्राफ्टिंग हुई पूरी 10 महीने, जो आप कह रही हैं कि वो कह रही हैं कि 10 महीने लगे इस आर्टिकल में, कि बुशरा साहब की अगर आप प्रोफाइल देखें तो उन्होंने अपना एक्स का जो अकाउंट था वो डिलीट कर दिया। उसके अगर आप पुरानी ट्वीट देखें तो उसने डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब को क्या कहा, उसको इस्लामोफोबिया बारे में उसके क्या नज़रियात हैं वो ज़रा चेक करें। और दूसरी बात कि जो वफाकी वज़रा और सिंध की गवर्नमेंट जो है जो इस पर रिएक्ट कर रही है या प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, तो एक साइड पे तो नून लीग जो है वो एक औरत कार्ड खेल रही है मरीम नवाज़ की शक्ल में और उसको प्रमोट कर रही हैं। दूसरी साइड पे ये बापर्दा ख़वातीन की मुतालिक जो आर्टिकल्स आते हैं तो उसके बारे में जो इनकी व्यूज़ हैं वो आपके सामने हैं। दूसरी बात यह है कि बुशरा बीबी जो है वो एक नॉन पॉलिटिकल औरत है, एक हाउस वाइफ है, बापर्दा वाइफ है, उसका सियासत से कोई लेना देना नहीं, ना उसकी कोई सियासी अज़ाइम है। इस वक्त वो 2 साल से 3 महीने 2 साल हो गए हैं वो जेल में है और जाली मुकदमात में अलकादिर ट्रस्ट के केस में, और वो भी सिर्फ इसलिए कि उसका सिर्फ एक साइन मौजूद है। इससे पहले नून लीग ने आपने देखा होगा कि इनका हमेशा ये वतीरा रहा है कि ये औरत ज़ात पे हमला करते हैं। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से लेके बुशरा बीबी तक क्या कुछ उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को नहीं कहा और आज क्या कुछ बुशरा बीबी को नहीं कह रहे। लेकिन अगर ये इलेजिटिमेट हमला होता तो उन्हीं बेनज़ीर भुट्टो की जो जमात है पीपल्स पार्टी, मैंने अभी आपको सुनाए भी हैं, उनके अपने भी लीडरान इसको सही, इस आर्टिकल को ना सिर्फ सही मान रहे। इस टाइम डर सबको इमरान खान से है। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है या मुस्लिम लीग नून है या बाकी कोई इदारा है, डर सिर्फ इमरान खान है। ये जो इस्तिस्ना लिए जा रहे हैं वो इमरान खान की वजह से लिए जा रहे हैं, और जो 27वीं और 26वीं तरमीम हो रही है वो इमरान खान और तहरीक इंसाफ का रास्ता रोकने के लिए हो रही है। लेकिन हमें यकीन है कि जिस तरह ये अमेंडमेंट्स कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब भी आएगी हम सब रिवर्स करके इन तमाम तरमीम को वापस करेंगे। अच्छा, ये बड़ा आपने ज़ाहिर है वैलिड एक बात की है, लेकिन हाफिज़ साहब आपकी इजाज़त से, ताकि ये वाला टॉपिक हम थोड़ा पॉलिटिकली इसके ऊपर हम दूसरा पर्सपेक्टिव भी लें, खील दास साहब आपकी तरफ से भी इस पूरे आर्टिकल को बड़ी लेजिटिमेसी भी दी जा रही है। इससे पहले इद्दत केस, रेपिटेटिव सा ये सिलसिला लगता है कि ख़वातीन को आप लोग अटैक करते हैं, ये आपके ऊपर भी बहरहाल आपकी अपोजिशन का, आपकी जो मुखालिफ जमात है, बहुत बड़ा इल्ज़ाम नहीं है कि आपकी तरफ वो आयद कर रहे हैं। आपकी भी तो सीनियर नायब सदर एक खातून ही है। देखें, आपने आर यू अटैकिंग वुमेन, ये सवाल है। देखें, बात ये है कि जो स्टोरी छपी गई है, आपने फरमाया कि आप अदालत में जा रहे हैं, ये एक मोतबर इदारा है, स्टोरी पे आपको अगर तहफ़्फ़ुज़ात हैं या कोई आप जा सकते हैं, मगर मैं समझता हूँ जो भी कुछ लिखा गया ये दुरुस्त है। क्या ये दुरुस्त नहीं था कि वज़ीर-ए-आज़म 5 बजे से पहले बनीगाला पहुँच जाता था? क्या ये दुरुस्त नहीं था ओन चौधरी को निकाला गया, जहांगीर तरीन को निकाला गया, किसके कहने पे? क्या ये दुरुस्त नहीं है कि बुशरा बीबी पूरी पंजाब हुकूमत चलाती थी और बुज़दार जो पसंद किया गया था इंतखाब है वो भी उन्होंने किया था? किस तरह आप उनको सियासत से दूर कर सकते हैं जब वो जवाहरात, हीरे और तोशाखाना में वारदातें भी डाले? मलक रियाज से जो मारूफ शख्सियत है वो भी रिकॉर्ड का हिस्सा है, वो केसेस है, फोन कॉल जो थी वो फोन कॉल, ये और केसेस पड़े हुए हैं। अदालतों में आप बेगुनाह साबित करें। कोई खवातीन हो मर्द हो, अगर कोई जुर्म करता है वो पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक वो अदालती या जो है वो जुर्म की सज़ा उसको आएगी। ये नहीं है कि औरत कार्ड इसमें कहाँ से आ गया। आप पूरी हुकूमत चलाएं, आप पूरी करप्शन करें, आप
عمران خان تو صرف جھوٹ الزام یہ لگاتے تھے، ساری حکومت سازی انتظامی فیصلے تو اس کے کہنے پہ ہو رہے تھے، اور یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ آئی ایس آئی کا اس وقت کا سربراہ اس کو ہدایات دیتا تھا، وہ بات تو اس کے بنیاد، اس انفارمیشن کے بنیاد پہ وہ عمران خان کو بتاتی تھی اور عمران خان اس پہ یقین کرتا تھا۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے جس پہ آپ ڈیبیٹ نہیں ہو سکتی، آپ کہیں کہ یہ خواتین ہیں اس پہ بات نہ کریں۔ یہ پاکستان کا مسئلہ ہے، یہ میرے ملک جو پاکستان ایٹمی طاقت ہے، اس بدقسمتی سے ایسا وزیر اعظم بیٹھا ہوا تھا جو اس قسم کی حرکات ہے، اس قسم کی طرز پہ حکومت کر رہا تھا۔ یہ میرے لیے آپ کے لیے، ملک کے لیے اہم ہے۔ عثمان بزدار کا نام لیا، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ میں نے ابھی اپنے ابتدائیے میں بھی کہا کہ اس کی اہمیت اس وجہ سے ہم اجاگر کر رہے ہیں کیونکہ یہ نیشنل امپورٹنس کے ساتھ یا رننگ آف دا گورنمنٹ کے ساتھ اس کو جوڑ کر دیکھا جا رہا ہے کہ ان چیزوں سے حکومت چلتی تھی۔ فیئر انف، یہ امپورٹنٹ ہے۔ دیگر کیریکٹرز، عثمان بزدار صاحب کا آپ نے نام لیا، کہاں ہے عثمان بزدار صاحب؟ ہمیں تو لگتا ہے کہ شاید وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ خود ان کو کہیں انہوں نے چھپایا ہوا ہے کہ کیا کیا ہوا ہے۔ وائی آرنٹ یو ایکٹنگ اگینسٹ ہم؟ کس کے خلاف آپ نے ایکشن لیا ادر دین دس؟ یہ بشرا بی بی سے دیکھیں، ہم کسی بھی سیاسی مخالف پہ ہم کیس نہیں بنائیں گے، حکومت کا کام نہیں، یہ اداروں کا کام ہے۔ عمران خان کے کیسز بنے ہوئے ہیں، جس جرم میں وہ آج جیل میں ہے، یا بشرا بی بی ہے، وہ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، کیے ہوئے کارناموں کی وجہ سے، ہماری خواہشات کے مطابق نہیں ہے۔ ہم نہیں کسی کو سیاسی، ہم کہتے ہیں کہ عثمان بزدار کو اگر آپ پکڑیں گے تو وہ سیاسی وکٹمائزیشن ہوگی، کیونکہ وہ آپ جیسے فرما رہے ہیں۔ اگرچہ اداروں کو شواہد ہے، ضرورت ہے، یا وہ سمجھتے ہیں وہ احتساب کا سامنا کر سکتے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے عمران خان پہ بھی ہماری خواہش پہ کیسز نہیں بنے، نہ ہم چاہتے ہیں۔ لیکن ہم تو چاہتے ہیں عمران خان ہمارے سیاسی میدان، مخالف ہے، سیاسی میدان پہ ہمارے ساتھ آئے، ہم ان کو شکست دیں، مگر تو نہیں ہے تو پھر آپ ہم پہ نہ کریں نا، پھر آپ کیوں کہتے ہیں ہمیں نہ ہم یہ کہتے ہیں ہم عمران خان کے ذاتی دشمن نہیں ہے، جانی دشمن نہیں، ہم اس کے سیاسی مخالف ہیں۔ ان کے کیے ہوئے کارنامے، ان کے کیے ہوئے غلط فیصلے، جو ملک سفر کر رہا ہے، میرا انٹرسٹ پاکستان ہے، میرا انٹرسٹ یہ نہیں کہ میں یہ کہتا ہوں یہ شخص ایسے کیسا اقتدار پہ بیٹھا ہوتا، اور آج جو اس کو دفاع کر رہے ہیں وہ لوگ، وہ سب شرمندہ بھی ہونا چاہیے اور جواب دہ بھی ہے کہ اس کو لیڈر بنایا ہوا ہے جس لیڈر کے کارنامے اس اسٹوری میں آئے ہیں۔ میرے لیے یہ اہمیت ہے، میرے لیے یہ اہم نہیں ہے کہ اس نے جرم کیا ہے نہیں کیا، وہ عدالتوں کا فیصلہ ہے، وہ جانے، ان کا کام جانے، میرا کام نہیں ہے۔ میرے لیے یہ ضرور اہمیت رکھتا ہے کہ میرے ملک کا 4.25 سال یہ وزیر اعظم کیسا رہا، کس طرح اس نے ملک کو چلایا ہے، کس طرح فیصلے کیے، جو 5 بجے کے بعد وزیر اعظم ہاؤس میں ہی نہیں رہ سکتا تھا۔ کیوں نہیں؟ اچھا 5 بجے کے بعد، شام کے بعد، یہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ کوئی یہ آپ دیکھیں، جانوروں کی کھوپڑیاں ملنا، جانوروں کی آگ لگانا، پتہ نہیں کیا کیا کہانیاں، یہ تو ریکارڈ کا حصہ ہیں۔ جادو ٹونے یہ سب کچھ ہوتے رہے ہیں، یہ نہیں ہونے چاہیے بدقسمتی سے۔ ملک کا وزیر اعظم ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور کل بھی ایسا نہیں ہے۔ جس کے لیے آپ مر رہے ہیں، جس کے لیے ملک کو آگ لگا رہے ہیں، جس کے لیے 9 مئی کر رہے ہیں، اس شخص کے لیے، جو یہ شخص ہے جس کے کارنامے اس اسٹوری میں، اگر اس نے کوئی جھوٹ ہے، آپ جائیں آگے لے جاتی ہوں۔ صحیح، ویری فیئر، صحیح بات ہے، وہ کہہ رہے ہیں وہ لے جائیں گے، ظاہر ہے اس کی ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے، چلتی رہے گی۔ حافظ صاحب، اس کے میرٹس، ڈی میرٹس، لیگلی سپیکنگ اگر آپ بتانا چاہتے ہیں آپ ضرور بتائیں، لیکن یہ ضرور ساتھ ساتھ اس میں آپ سے جو پیوٹل سوال ہے وہ یہ ہے کہ کتنے سارے اور ججز جو ہیں ان کے استعفے ان لائن آنا ضروری ہوں گے، کیونکہ آپ ہر کسی کو اگر یہ کہیں گے کہ یہ کوئی ان کا پرسنل موٹیو تھا، اب جیسے کہ لاہور سے جو یہ استعفیٰ آیا ہے، منصور علی شاہ صاحب پہ گورنمنٹ نے، حکومت نے تنقید کی، اطہر من اللہ صاحب پہ کی، ان پہ بھی کریں گے کہ یہ بھی کسی پولیٹیکل موٹیو سے استعفے دے رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منا، جو آپ کا پہلا ٹاپک ہے، میں صرف 2 چیزیں کوئکلی کہوں گا لیگل اینڈ پہ۔ ایک تو یہ ہے کہ برطانیہ کے اندر جس لیول کا وہ اخبار ہے، اس کے اندر سپانسرڈ آرٹیکل جو ہے وہ نہیں لکھا جاتا، اس کے لیے ان کا ایک اپنا لا ہے، ایڈیٹوریل ہے، اس کے بعد چیزیں آتی ہیں، اور ان کا جو ڈیفیمیشن لا ہے وہ دنیا کا سخت ترین لا ہے، اور اس کے اندر یہ ہے کہ جب آپ کسی کے خلاف کیس کرتے ہیں تو اونس اگلے پہ آتا ہے کہ اس نے ثابت کرنا ہے کہ جو بات اس نے کہی ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ بیرسٹر گور نے یہ کہا ہے کہ جی ہم فوراً کریں گے، بھی اصل جو پرابلم یہ چیز ہے وہ تو فارمر وائف آف پرائم منسٹر یا فارمر پرائم منسٹر کے متعلق ہے، تو پہلے انہیں کنسلٹ تو کر لیتے
کہ جی یہ ایک چیز آئی ہے, ہم نے اس کے اوپر کیا ریئیکشن دے رہے ہیں, بیکاز یہ جو چیز آئی ہے یہ ایک پرسنل چیز ہے. یعنی آپ کا کہنا ہے کہ ان کو پہلے مشورہ کرنا چاہیے نہیں, تھا خان صاحب سے, دیکھیں یہ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ تو نہیں ہے نا کہ جی ایک ایسا فیکٹ ہے کہ جو بالکل ہٹ کے ہے. یہ دو جو فارمر پرائم منسٹر یا ان کی وائف کو سرٹن چیزیں ایٹریبیوٹ کی گئی ہیں. جب آپ نے ایٹریبیوٹ کی گئی ہیں تو پہلے آپ ان سے پوچھ تو لے کہ جی یہ ایک چیز آئی ہے, ہمیں اسے یہاں چیلنج کرنا چاہیے, ہمیں اسے باہر چیلنج کرنا چاہیے, یا آپ کا اس کے اوپر رسپانس کیا ہے. اگر بیرسٹر صاحب بہت وہ ہو کر مطلب ایک طرح سے شور ہوں کہ یہ جھوٹ ہی ہے تو پھر انہوں نے اسکوت کر دیا without the need of a consultation. ان سارے سیریس آف ایونٹس کے اندر بیرسٹر صاحب تو اس وقت پی ٹی آئی میں ہی نہیں تھے, وہ تو بعد کے اندر آئے نا. یہ جو چیز آپ کے آئی ان کی اس لیول کی انوالومنٹ نہیں تھی. اس کے اندر جو انوالومنٹ جن لوگوں کو تھی وہ تھے جو پی ٹی آئی کے اندر تھے. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ نے لیگلی بھی کوئی بات کرنی ہے تو پہلے آپ ان سے پوچھ لیں. دوسرا جو آپ نے سوال کیا ہے وہ یہ ہے کہ جو ججز کے متعلق ہے, دیکھیں سیدھی سی بات یہ ہے کہ ہمارا آرٹیکل 206 آف کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی جج جو ہے وہ کسی وقت ریزائن کر سکتا ہے. لیکن ریزائن کرتے وقت جو آپ ریزنز دیتے ہیں وہ ریزنز جو ہیں وہ میرا خیال ہے کہ اس کو آپ جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ آپ نے ایک کیس سنا ہی نہیں ہے, آپ کے پاس ایک کیس آیا ہی نہیں ہے, آپ اس کے اوپر بیٹھے ہی نہیں ہیں, اور آپ نے پرزیوم یہ کر لیا کہ جی یہ جو ہے پارلیمنٹ نے ایکسیڈ کیا ہے یا سپریم کورٹ ڈسمنٹل ہو گئی ہے یا 27th امینڈمنٹ سے جو ہے وہ آپ نے جوڈیشل جو ہے اس کو ایگزیکٹو کے نیچے کر دیا ہے. تو میرا یہ خیال یہ ہے کہ ہمارے ججز بھی چونکہ 15-20 سال سے ایک ایسے انوائرمنٹ کے اندر رہے ہیں کہ جس کے اندر ایک ایسی ہیبٹ بن گئی تھی کہ جہاں کے اوپر ان کا جوڈیشل ایکٹیویزم, اس کے بعد جوڈیشل اوور ریچ, پھر کانسٹیٹیوشنل اوور ریچ, اور پھر اس کے بعد ری رائٹنگ آف دی کانسٹیٹیوشن ہے. تو اگر اتنی ججمنٹس آئی تھیں, اگر آپ دیکھیں جنرل مشرف سے لے کے آج تک آئی تھیں, تو کبھی کسی نے کہا کہ جی ہمارے جو بردر ججز ہیں انہوں نے یہاں کے اوپر کانسٹیٹیوشن جو ایک میکانزم تھا اس کے خلاف یہ چیزیں آئی ہیں تو ہم اس انسٹیٹیوشن کے اندر الفاظ میں اگر بولوں آپ یہ کہہ رہے ہیں اجارہ داری کی عادت سی پڑ گئی. نہیں دیکھیں یہ جتنی بھی آپ کو منا جتنی بھی چیزیں آپ کو ان ججز کی آئیں گی وہ ساری کی ساری یہ ہیں کہ جو ان کا لا یا کانسٹیٹیوشن ان کو اجازت دیتا تھا اس سے بیونڈ جا کے ان چیزوں کو ایکسرسائز کیا. جب مولانا صاحب جا رہے تھے اسمبلی کے اندر اور یہ مل کے آ رہے تھے وہاں سے اڈیالہ کے اندر, اس وقت بھی کسی نے نہیں کہا کہ جی جو 26 امینڈمنٹ ہونے جا رہی ہے اس کے اندر ہماری کانسنٹ یا کانفرنس نہیں ہے. کافی زیادہ پوائنٹس ہیں ناظرین, مجھے بریک کا طور پر کہا جا رہا ہے. آفٹر بریک ہم حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک ناظرین. اس بار پروگرام کے حافظ احسان صاحب سے ہم نے رخصت لی ہے اور جوائنز اس آن بورڈ ایز ویل سینیٹر بیرسٹر ضمیر گھمرو صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کے اسٹالورٹ. آپ کو بہت خوش آمدید. اور ویسے کئی زیادہ پوائنٹ ظاہر ہے شفیع صاحب کے پاس ہیں کیونکہ ابھی بریک سے قبل حافظ صاحب کئی ساری باتیں کر رہے تھے تو مجھے اجازت دیجیے گا سینیٹر صاحب میں پہلے ایک جواب لے لوں جو ایک گفتگو چل رہی تھی کہ 28ویں ترمیم 27ویں ترمیم اور ساتھ ساتھ یہ کہ 18ویں ترمیم کے بھی خلاف تھے خان صاحب. ان کی کچھ سٹیٹمنٹس آئی ہیں. بیسٹ پریکٹسز میں شمار ہوتا ہے آئینی کورٹ کا. پاکستان میں یہ اسٹیبلش ہو جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. دیکھیں جو 26ویں اور 27ویں ترمیم ہوئی ہے نا, اب یہ 28ویں کی بات کر رہے ہو, 28ویں کے بعد 29ویں بھی آنی ہے. آپ نے تو نیا ایک پٹارا کھول دیا ہے. یہ تو شاید کھیلدہ صاحب کے لیے انفارمیشن ہو, وہ ہنس رہے ہیں, ان کو نہیں پتا ہے. یہ خیر یہ جگہ یاد رکھنا ہے, یہ 29ویں بھی لے کے آئیں گے. دیکھیں اس وقت یہ 17 سیٹوں پہ آئے ہوئے ہیں. بیسیکلی یہ غیر آئینی طریقے سے آئینی عہدوں پہ براجمان ہے. آپ مجھے کوئی ایک مثال بتا دیں پوری دنیا میں کہ کسی کو استثناء حاصل ہو. کیا ایسے جرم کیے گئے ہیں, کیا اتنا خوف ہے, کیا آگے یہ کرنے والے ہیں, یا کیا انہوں نے ماضی میں کیا ہے کہ ان کو استثناء کی ضرورت پڑی. اور یہ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ جی وہ پی ایم شہباز شریف نے استثناء واپس کر دیا. وہ عمران خان صاحب کا ڈر تھا. اگر استثناء شہباز شریف کو مل جاتا تو عمران خان صاحب نے باہر آنا تھا, اس نے باہر آنا تھا تو ان کا نظام دھرم پرم ہو جانا تھا. دیکھیں پہلی بات بڑی سمپل ہے, 17 سیٹوں پہ جب آتے ہیں, جب آپ کے پاس لوگوں کا مینڈیٹ نہیں ہوتا, آپ کے پاس پیچھے لوگ نہیں ہوتے, آپ کے پاس ایک عوامی قوت نہیں ہوتی, تو پھر آپ کا حال یہی ہوتا ہے کہ پھر آپ کا لیڈر ڈنڈے کے زور پہ قومی اسمبلی میں آتا ہے, ووٹ دیتا ہے اور اس کو بولنے کی اجازت بھی نہیں ہوتی.
آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ نواز شریف صاحب بالکل میں میاں صاحب کی بات کہ کر انہوں رہا نے ہوں. تقریر نہیں کی، آپ نے یہ ان کو اجازت نہیں تھی تقریر کرنے کی. آپ نے خورشید ساز صاحب کو دیکھا ہوگا، اللہ ان کو صحت دے، ہم دعا گو ہے، بیچارہ ویل چیئر پہ آ کے ڈنڈے کے زور پہ ووٹ ڈال کے چلا گیا. تو ان جماعتوں کا نہ کوئی مستقبل ہے دونوں کا. یہ پوچھ لیں گے. ویسے یہ آپ نے پوائنٹ ایک منفرد اٹھایا ہے کہ نواز شریف صاحب نے سپیچ کیوں نہیں کی؟ اجازت نہیں تھی. باہر شریف تو اپنی سیٹ ہار چکے تھے ڈاکٹر اسمی راشدہ صاحبہ سے. آپ کی سی ایم صاحبہ جو ہیں مریم نواز، وہ اپنی سیٹ ہار چکے ہیں. یہ غیر آئینی طریقے سے آئے ہوئے لوگ ہیں. یہ 26ویں بھی کریں گے، 27ویں بھی کریں گے، 28ویں بھی کریں گے، 29 بھی آپ نے بتا دیا. 29 بھی کریں گے. 29 پہ آپ اور لوگ آن بورڈ. یہ ایسا تو نہیں ہے کہ آپ ذرا طاقتور سے زیادہ قریب ہے کیونکہ آپ کو 29 کا پتہ ہے، ان کو تو نہیں پتا. دوسری بات یہ کہ ان لوگوں نے جمہوریت اس پاکستان میں اس کا گلا دبو دیا. جو آزادی کی آواز ہوتی تھی، جب مطلب پارلیمنٹ جو ہوتی تھی نا، وہ بالادستی کے ایک نشانی اور علامت ہوتی تھی. بالکل. اس پارلیمنٹ کی جتنی بھی طاقت تھی، انہوں نے وہ اٹھا کے ایک فرد واحد کی جولی میں ڈال دیا. یہ جگہ یاد رکھے کہ یہی ترمیمیں ان کے گلے پڑیں گے. یہ روئیں گے. اور خان صاحب نے کہا کہ میں ان کو رلاؤں گا. ابھی بھی رو رہے ہیں لیکن بظاہر ہنس رہے ہیں. نہیں، کیسے روئیں گے وہ تو؟ کیونکہ دیکھیں نا، ابھی اقتدار تو ایسا لگتا ہے ان کو ایک طرح سے اس کی ایکسٹینشن مل گئی ہے اقتدار کی. اگلے 5 سال 10 سال اگر یہی سسٹم رہا، دیکھیں آپ مونا صاحبہ، آپ نے سنا ہوگا کہ جی نون لیگ کی حکومت جا رہی ہے. کچھ عرصہ پہلے آپ کو یہ نیوز آ رہی تھی. تو یہ بیچارے اپنے ٹرم کو تھوڑا بڑھانے کے لیے کوئی اور ترمیم، کچھ اپنی طاقتیں ان کو دے دیتے ہیں. جسٹ لائک اے پیپلز پارٹی. 73 کا آئین 9 مہینے میں 80 اجلاسوں میں اخبار میں اشتہارات دے کے لوگوں سے تجاویز لے کے 73 کا متفقہ آئین بنا تھا 9 مہینوں میں 80 اجلاسوں کے بعد. اور اسی پیپلز پارٹی نے، اسی بھٹو کے نواسے نے اپنی والدہ بینظیر بھٹو کی لاش کا اور ذوالفقار علی بھٹو کی لاش کو بیچ کے جمہوریت کو دفن کر کے آئین کو مسخ کر دیا. یہ تو آپ نے بڑا سخت ایک ریمارک کیا ہے. ضمیر صاحب، آپ اس پہ تبصرہ فرمائیے گا کہ مطلب بڑے سخت الفاظ کا چناؤ کیا ہے شفیع جان صاحب نے، معاون خصوصی برائے اطلاعات خیبر پختونخوا کے. آپ کا اس پہ ٹیک آ جائے کہ یہ مطلب ان کو بیچ دینے کے اپنی لیڈرشپ کے مترادف ہے، اس کو یہ اس طرح کا کمپرومائز کہہ رہے ہیں. اور استثناء کی کیا ضرورت پڑی، یہ بھی وہ بات کر رہے ہیں کہ اگر کوئی اگر ایسی کوئی غلطی نہیں کی ہے، کوئی جرم نہیں کیا، تو پھر ظاہر صدر صاحب نے بھی استثناء حاصل کیا ہے. میں بھی آپ اس کے بارے میں، اس استثناء کے بارے میں آپ کچھ الیبوریٹ کر پائیں، پھر اس کی کیوں ضرورت پڑی. ایک اور اہم بات اس میں شامل ضرور کیجئے گا کہ پیپلز پارٹی ظاہر ہے ایک خاتون لیڈر کی پارٹی ہے، بینظیر بھٹو شہید کی پارٹی ہے. اس کی طرف سے بشرا بی بی کے حوالے سے یہ جو ان کا آرٹیکل آیا ہے، اس پہ جو تنقید آ رہی ہے، جو پیپلز پارٹی کے لوگ کر رہے ہیں، ناصر شاہ صاحب نے کی ہے، شرجیل میمن صاحب نے کی ہے، تو وہ اس پہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ بھی مطلب ایک خواتین یا خاتون کے حوالے سے اس طرح کی آپ کیمپین چلا رہے ہیں آج کل. یہ کیا ہو گیا پیپلز پارٹی کو؟ نہیں، میں تو پہلے یہ بولوں گا کہ یہ شہید بے نظیر بھٹو کا خواب تھا کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنائی جائے، کیونکہ سپریم کورٹ اپنی فرائض میں بری طرح ناکام ہو چکی تھی. 2006 میں ہم نے تمام پولیٹیکل پارٹیز اور سول سوسائٹی کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا، جس کو چارٹر آف ڈیموکریسی کہتے ہیں. اس میں یہ طے ہوا تھا کہ سپریم کورٹ کی جو اوریجنل جوریسڈکشن ہے، اٹ از ٹو ایڈجوڈیکیٹ ڈسپیوٹس بٹوین 2 اور مور پروونشل اینڈ فیڈرل گورنمنٹس. اس کے 52 سال کی تاریخ میں ابھی تک پاس کوئی کیس نہیں آیا، کوئی صوبہ ڈسپیوٹ نہیں لے کے آیا. اور انہوں نے ہائی کورٹس کی جو فنڈامنٹل رائٹس کی جوریسڈکشن ہے وہ لے لی تھی، وہ چلا رہی تھی. اس میں وزیر اعظم کو بھی جو ہے وہ 2 وزیر اعظموں کو جو ہے ریسنٹلی جو ہے 18th امینڈمنٹ کے بعد ریموو کیا گیا. پہلے بھی جو ہے وہ سسٹم یہی چلتا رہا. تو اس وجہ سے 2006 میں شہید بے نظیر بھٹو کی سربراہی میں اے آر ڈی نے 2006 میں، جس میں اٹکزئی صاحب بھی شامل تھے، سارے لیڈران صاحب تھے، سول سوسائٹی شامل تھی، یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنائیں گے جو چاروں صوبوں کی برابری کی نمائندگی پر مشتمل ہوگی. یہ تو ہم اس پر ووٹ لے کے آئے تھے. یہ شہید بے نظیر بھٹو کا جو ہے وہ خواب تھا. بلاول بھٹو زرداری نے اس کو پورا کیا، اس نے تقریر بھی کی. تو یہ کہنا کہ جو ہے وہ یہ 27th امینڈمنٹ سے جو ہے جوڈیشری تباہ، یہ تو پولیٹیکل پارٹیز کا ایجنڈا تھا. مطلب انہوں نے بڑے سخت الفاظ کا چناؤ کیا، انہوں نے کہا یہ ان کی لاشیں بیچنے کے مترادف ہے. یہ تو پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں. یہ تو 9 میں بھی کر لیتے ہیں، یہ تو سب کچھ کر لیتے ہیں. جوڈیشری کو بھی ڈیوائڈ کرتے ہیں، آرمی کو بھی ڈیوائڈ کرتے ہیں، سوسائٹی کو بھی ڈیوائڈ کرتے ہیں، پارلیمنٹ کو بھی نہیں مانتے. ان سے کیا بات کرنی ہے؟ یہ پولیٹیکل پارٹی سے بات نہیں کرتے، ڈسکشن نہیں کرتے، ڈائلاگ میں انوالو نہیں ہوتے. یہ ابھی بھی جو ہے وہ گیٹ 4 کو دیکھ رہے ہیں. تو میرے خیال میں ان کا جو پولیٹیکل ایجنڈا ہے وہ ہے سبورسو. وہ کانسٹیٹیوشن، یہ ان کو جب کانسٹیٹیوشن کی ضرورت پڑتی ہے تو کانسٹیٹیوشن کا بولتے ہیں کہ ابھی کانسٹیٹیوشن ان کے ڈیزائرز کے مطابق تو کانسٹیٹیوشن نہیں ہوگا نا بھائی. یہ تو ریفارمز کا جو ہے وہ کنٹینیوس ایجنڈا تھا.
جو 18ویں ترمیم میں نہیں آ سکا تھا, اس وجہ سے اور سینیٹر صاحب کیا یہ بات درست ہے, کیونکہ ہم ایسی چیزیں بھی سن رہے ہیں کہ کوئی 18ویں ترمیم پہ جو خطرہ تھا وہ ابھی ٹلا نہیں ہے. ایم کیو ایم نے بھی, آپ نے سنا ہوگا تقاریر میں, ہمارے پروگرامز میں بھی ایم کیو ایم کے بڑے لیڈران امین الحق صاحب وغیرہ سب کہہ کے گئے کہ ہم چاہتے ہیں بلدیاتی حکومتیں امپاور ہوں, اور بالخصوص سندھ کے حوالے سے بڑی انہوں نے آبزرویشنز ڈرا کی کہ سندھ میں کوئی گورننس نہیں ہے, پروونشل حکومت نہ ہونے کے برابر ہے. تو 18ویں ترمیم کے اوپر کوئی ابھی بھی کیا تلوار خطرے کی لٹک رہی ہے؟ دیکھیے وہ ایم کیو ایم کا اپنا موقف ہے. اس میں 18ویں ترمیم میں آرٹیکل 140 کو امینڈ کیا گیا, اور اس میں یہ جو ہے وہ پروویژن ڈالا گیا کہ ایچ پروونس شل اسٹیبلش لوکل گورنمنٹ سسٹم اینڈ ڈیوالوڈ ایڈمنسٹریٹو فائنانشیل اینڈ پولیٹیکل اتھارٹی ٹو دا الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز آف دا لوکل گورنمنٹ. وہ اس کو وہ کورٹ میں کیس گیا, سپریم کورٹ نے اس کو انٹرپریٹ کیا, اس کے مطابق ہم نے لوکل گورنمنٹ ایکٹ جو ہے وہ امینڈ کیا, اور اس کے تحت ہی ہم نے الیکشنز کرائے. سندھ واحد صوبہ ہے جہاں لوکل گورنمنٹ اسٹرانگ بھی ہے, اور وہ ان کے الیکشنز بھی ہوئے ہیں, وہ چل بھی رہا ہے. کوئی دوسرا صوبہ خیبر پختونخوا بتائیں یا پنجاب بتائیں جہاں جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ ہو, تو یہ تو کہنا آسان ہے. ایک ہی تو صوبہ ہے جہاں لوکل گورنمنٹ ایگزسٹ کرتی ہے. لوکل گورنمنٹ کو کانسٹیٹیوشن میں مکمل پروٹیکشن حاصل ہے. لوکل گورنمنٹ کو کانسٹیٹیوشن میں مکمل پروٹیکشن حاصل ہے. ایم کیو ایم کا یہ ہے کہ جو ہے وہ اس کو مزید جو ہے وہ بہتر کیا جا سکتا ہے. اس پر جو ہے دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز کا وہ ہوتا ہے, ہم اس کی ریسپیکٹ کرتے ہیں, اور پولیٹیکل پارٹیز کا یہ نقطہ لیکن 18ویں ترمیم پہ آپ کہتے ہیں آپ کے اپنے ویو میں کوئی خطرہ نہیں ہے 18ویں ترمیم پہ, اور وہ جو بلاول صاحب نے کہی اسپیچ میں کہ بات انہوں نے یہ کہا تھا نا کہ کسی کا باپ بھی نہیں اس کو بدل سکتا, وہ آپ بالکل آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اب خطرہ نہیں ہے 18ویں ترمیم پہ؟ 18ویں ترمیم تو پاکستان کے آئین کا جو ہے واٹر شیڈ ہے. انہوں نے 1973 کے کانسٹیٹیوشن کو راہ راست پر لایا, اور جنرل ضیاء اور جنرل مشرف نے جو اس کو ڈسفگر کیا تھا اس کو بحال کیا, صوبوں کو امپاور کیا, فائنینشیل اٹانومی دی, اور جو ہے وہ فیڈریشن اور صوبوں کے درمیان ریلیشنز کی نئی بنیاد ڈالی. اور اس میں جو ہے وہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ جس کا کام ہوتا ہے, سپریم کورٹ کا بنیادی کام ہی یہی تھا. آئین کے آرٹیکل 184 پڑھیں گے آپ, اس میں لکھا ہوا ہے اوریجنل جوریسڈکشن آف دا سپریم کورٹ. اور یہ امیونٹی پہ بھی بتا دیں, کیونکہ ایک ضروری سوال ہے اس کا, سینیٹر صاحب اس پہ مختصراً فرما دیں. لائف ٹائم امیونٹی کی صدر صاحب کو کیا ضرورت پڑی؟ ابھی شفیع جان صاحب کہہ رہے تھے اگر کوئی کچھ غلط نہیں کیا ہے, کوئی غلطی گناہ کرائم نہیں کیا, تو امیونٹی کیوں چاہیے صدر صاحب کو؟ دیکھیے یہ تو اتنا بڑا سوال نہیں ہے. فیلڈ مارشل کیا ٹائٹل کریٹ کیا گیا ڈیورنگ وار, انڈیا سے جنگ جیتی گئی تو ان کو جو ہے وہ ڈیکوریٹ کیا جاتا ہے, آرمڈ فورسز کو اس کو ڈیکوریٹ کیا گیا, فیلڈ مارشل کو. تو پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے سپریم کمانڈر ہیں آرمڈ فورسز کو, سپریم کمانڈر ہے آرمڈ فورسز کے, اس وجہ سے تو اس کو بھی امیونٹی دی گئی. تینوں کے بلیک ٹکٹ انہوں نے بھیجے ہیں, تو کچھ تو کیا ہوگا نا پھر. اچھا بڑا بھائی بہت آبزرویشنز ہیں, اور آپ نے تو اس سے بڑے اور کام کیے ہیں, ہم تو اس کو مینشن نہیں کرنا چاہتے, لیکن جو ہے وہ یہ کسی پر الزام آپ کر دیں مینشن, کچھ ہے اگر آپ کے پاس, کوئی ہے اگر آپ کے پاس, وہ کہہ رہے ہیں بتا دیں. یہ بھائی جادو ٹونے کی گورنمنٹ چلاتے تھے, ان کے پاس یہی بے بنیاد الزامات ہیں, اور یہ چندے اور کچھ نہیں ہے. چندے تھے, اسپتال چلاتے تھے, وہاں سے پیسے کھاتے تھے. ان پر جو ہے وہ ہائی مورل گراؤنڈ لیتے ہیں پالیٹکس میں. خود کرپشن کے کیس میں جو ہے وہ کنوکشن ان کو ہوئی ہے. تو میرے خیال میں یہ ہائی مورل گراؤنڈ جو لیتا ہے نا آدمی, کہ ہم جو ہے وہ فرشتے ہیں, انسان تو خطا کا گھر ہے, یہ فرشتے ہیں, یہ کہتے ہیں ہم تو کچھ نہیں کر سکتے, اور خدا نے یہ چاہا کہ ان کو جو ہے وہ کرپشن کے کیس میں کنوکشن ہو گئی, اور اس کو وہ ڈیفینڈ کرتے چلے آ رہے ہیں. یار یہ کوئی جو ہے وہ کسی دوسرے پر الزام لگانا کہ یہ ٹھیک ہے, اس میں کیا ہے, آدمی محنت کرتا ہے, آدمی جو ہے وہ اسٹالن جو ہے وہ موچی تھا, وہ رشیا کا پریزیڈنٹ بن گیا تھا, تو کافی ایسی مثالیں ہیں. اس میں جو ہے وہ یہ پریزیڈنٹ آصف زرداری کے والد صاحب تو ایم این اے تھے, ان کے عمران کے والد صاحب کیا تھے, مطلب سول سرونٹ تھے, سیلف میڈ لیڈر ہیں. ٹو پارٹی سسٹم کو توڑا ہے ہم نے, ہمیں کوئی وراثت میں پیپلز پارٹی نہیں ملی. ایک ایفیڈیوٹ پہ دیکھیے آپ ایک اسٹامپ پیپر پہ لیڈر بن گئے ہیں, امپورٹڈ لوگ لے کے آ گئے ہیں آپ. ہم سیلف میڈ لوگ ہیں. ہماری جو جدوجہد ہے 1967 سے ہے, ہم نے جنرل ضیاء, سینیٹر صاحب ہماری پارٹی بھی لیڈر بھی سیلف میڈ ہے, ہمارا سی ایم بھی سیلف میڈ ہے, ہم جیسے نوجوان بھی سیلف میڈ ہے. ہمارے خاندانوں میں کوئی خان ملک کسی نے الیکشن نہیں لڑا. کون سی تاریخ ہے آپ کی؟ 2018 سے شروع ہوتی ہے, 2022 میں ختم.
ये मतलब ऐसी आरटीएस के जरिए आप पार्टी तो पहले से बनी हुई थी, 96 से बनी हुई थी। जस्ट एक चीज ऐड करें, एक चीज पार्लियामेंट जाली है नहीं, जनरल पाशा से शुरू हुई है, जनरल फेज पे खत्म हुई है। ये जनरल जिलानी से कौन शुरू हुआ था? 11 सितारों की पार्टी किसकी थी? अयूब खान को डैडी कौन कहता था? ना करें ना जी कोहिस्तानी साहब, फिर हम खोलने पे आ गए, फिर ऐसी ऐसी बातें करेंगे, फिर आपको शर्म आएगी। हमने फिर ये डैडी वाले लोग, ये जनरल जिलानी वाले लोग, का मुकाबला भी किया, उन आमरीतों का मुकाबला भी किया, उनको आर्टिकल 6 भी लगाया। ये नवाज शरीफ साहब अमरीत का मुकाबला किया, लगाया लंदन भाग गए, आज भी डट के लेते भी लगाए, आप तो आज भी डट के लेते हुए हैं, गुजारा है, आज भी डट के लेते हुए हैं, यही कह रहे हैं कि हमें इक्तदार पे बिठाओ, हम आपसे बात करेंगे। इस प्रोग्राम में इन्होंने कहा कि हम इनसे आपका लीडर, सेनेटर साहब सही कह रहे हैं, मेरा लीडर सियासी लोगों से बात नहीं करते। आपका लीडर को तो इजाजत नहीं थी बात करने की। आफ्टर अ ब्रेक हम हाजिर होते हैं, स्टे विद अस। जी वेलकम बैक नाजरीन, आप शुरू करें कोहिस्तानी साहब। देखें, नवाज शरीफ साहब के लिए ने तकरीर क्यों नहीं की? नहीं, इन्होंने पहले ये कहा कि नवाज शरीफ साहब की तायद इस तरामीम को शामिल नहीं है, वो खामोश है, वो बयान अलग बनाएंगे, शहबाज शरीफ के साथ नहीं है, वो शहबाज शरीफ का मतलब तकसीम करते रहे थे। 30 साल से सिलसिला चल रहा है ना कि नवाज शरीफ अलग है, शहबाज शरीफ है, नून और रशीद चलते रहे। नवाज शरीफ साहब असेंबली में आते हैं, मैं इनको बता दूं, आज भी सियासत के सुल्तान नवाज शरीफ है, आज भी इस निज़ाम के किंग नवाज शरीफ है, आज भी जो बड़े फैसले शहबाज शरीफ नवाज शरीफ के कहने पे करते हैं। जब जंग हमने भारत से जीती, नवाज शरीफ साहब उन फैसलों में यहाँ इस्लामाबाद मौजूद थे। जब 26वीं तरमीम आई वो असेंबली में मौजूद थे। 27वीं तरमीम आई, उसने उस 27 तरमीम में पूरी तायद, मैं आपको बताऊं, नवाज शरीफ की शक्ल में शहबाज शरीफ बोलते हैं, नवाज शरीफ की शक्ल में मरियम नवाज बोलती है, नवाज शरीफ की जमात बैठी हुई है, पूरी आशीर्वाद शामिल है, पूरा इस निज़ाम को वो सपोर्ट कर रहे हैं। आप सख्ती से तरदीद कर रहे हैं इस बात की कि उनको इजाजत नहीं मिली। देखो, इनको नवाज शरीफ की फोबिया है। नवाज शरीफ खामोश क्यों है? नवाज शरीफ लंदन क्यों चले गए? नवाज शरीफ जो है कॉफी क्यों पी रहे हैं? नवाज शरीफ कॉफी क्यों पी रहे हैं? अच्छा, नवाज शरीफ जो है, नवाज शरीफ साहब ने आसिफा को शफकत क्यों दी? पहले बेनजीर से इनका इख्तिलाफ हुआ। भाई, हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन करके सब कुछ सीखा, हमने गलतियों का एतराफ किया, हमने तो पेट मैंने पाड़ना था, फिर तो हमने जरदारी का पेट मैंने पाड़ना था। उसके बाद सीयूडी के बाद शहबाज शरीफ साहब ने आके कहा कि जो मैंने जरदारी के लिए कहा था ये गलत था। आप में इखलाक क्या है, आप में सियासत है, तो आप एतराफ करें। आपको कल बैठना होगा। डंडे का जोर इस तरह होता है, नहीं, कोई डंडा नहीं है। हमने तरामीम किए, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। हम 28वीं भी करेंगे, हम 29 भी करेंगे, मेरी बात ठीक होगी, बिल्कुल करेंगे। यही हमारा बुनियादी काम है, मगर हम करेंगे मुशावरत से, करेंगे मुशावरत से, हम मांगी से, तमाम जमातों के साथ, जिस तरह हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की है, जिस तरह 26वीं तरमीम की है, जिस तरह 27 की है, उसी तरह 28। हम ये नहीं करेंगे कि एक सूबे का अगर इख्तिलाफ है, मैं खुल के बोलता हूँ, सिंध का अगर किसी मामले पे इख्तिलाफ है, हम सिंध की अवाम को, मैं भी सिंध से ताल्लुक, 6 करोड़ अवाम के मौक़िफ़ को यकतरफा कोई फैसला डिक्टेट नहीं करेंगे। ये पार्लियामेंट का हुस्न है, ये जमहूरियत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा था, भाई आप जब दहशतगर्दी के खिलाफ होने वाले फैसलों में हमारे साथ नहीं बैठते, आप आप कहते हैं कि तालिबान से बात करो, आप कहते हैं दहशतगर्दों से बात करो। आप जो हमारे शहीद, जो फौजी जवान शहीद हो रहे हैं उस ऑपरेशन में, उस दहशत के खिलाफ, आप आज उनके साथ खड़े हो, आप रियासत के साथ खड़े हो जाओ। वजीर आज़म ने आपको कॉल की, हम आपको सपोर्ट करेंगे। आज भी हम आपके मैंडेट का एहतराम करते हैं, आप बैठो हमारे साथ। सबसे जवाब अजय शफी साहब, फोन तो किया ना वजीर आज़म साहब ने, मुलाकात में भी बुलाया, नहीं आए सुहेल आफरीदी साहब वजीर आला। डे 1 से स्टैंडिंग है। पीएम साहब ने कॉल की, मुबारकबाद दी, सीएम साहब ने कहा कि ये हमारी मुलाकात करवाएं इमरान खान साहब से। इट्स माय टर्न नाउ, इट्स माय टर्न। इसके बाद इन्होंने कहा कि जी मैं पूछ के बताता हूँ, इसका इख्तियार, इतने ये बेख्तियार लोग हैं, ठीक है, कि एक पीएम जो है वो एक इलेक्टेड सीएम की मुलाकात नहीं करवा रहा। दूसरी बात, उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा और दहशतगर्दी की। अफगानिस्तान में जो हुआ, जो वहाँ पे अफगान बॉर्डर पे कशीदगी थी, इन्होंने हमारे किस नुमाइंदे को स्टेक होल्डर, एज ए स्टेक होल्डर लूप में लिया? इन्होंने यहाँ पे मुज़ाकरात किए, इन्होंने दोहा में किए, इन्होंने इस्तांबुल में किए, सारे बेसूद। क्योंकि रिवायात हमारे है, सूबा मेरा है, अफगानिस्तान के बॉर्डर के उस बार भी पख्तून है, इस बार भी है, रिश्तेदारियाँ हैं, रिवायात एक है, ज़बान एक है। का कोई नुमाइंदा होना चाहिए था। इन्होंने हमें पूछा ही नहीं।
जब मरियम नवाज जापान जा सकती है पाकिस्तान एयर फोर्स का तैयारा लेके, और जब मरियम नवाज थाईलैंड जा सकती है पंजाब के लिए, जाना चाहिए। हम भी अफगानिस्तान जाएंगे। जब मेरे लीडर जाएंगे आप? बिल्कुल जाएंगे। ये तो बहुत अहम ऐलान हम है। अफगानिस्तान जाएंगे जी। हम अपने सूबे के अमन के लिए हर हद तक जाएंगे, और जो हमारा अमन जिरगा हुआ है उनमें इनके पार्टी शरीक थी। जी, जी, और अमीर मकाम वगैरह थे। जो 15 पॉइंट्स का ड्राफ्ट है तो उसमें बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है। ये एक बात बताएं, दिलचस्प बात है, मैं आपसे आपके तवज्जुह से ये पूछना ज़रूरी है, जो अमन जिरगा में जो एलामिया आया है उसमें मतलब सारी पार्टीज ऑन बोर्ड हैं, PMLN ऑन बोर्ड है उसमें? इनके अपोजिशन लीडर है हमारे हाउस में, डॉक्टर इबाद, उनके साइन है। हाँ, पीपल्स पार्टी के साइन है। ये जो दहशतगर्दी की बात कर रहे हैं, यानी वो अग्री कर रहे हैं इस बात से कि तालिबान ले आए ड्राफ्ट। अब मैं दिखा देता हूँ, आई हैव, अगर आप देखना चाहती हैं। बताएं। तो फिर तो अभी कोहिस्तानी साहब कह रहे हैं कि आप दहशतगर्दों से बात करने के हिमायती हैं, वो लोग इसके खिलाफ हैं, लेकिन अगर उन्होंने आपके एलामिये पे दस्तखत किए हैं तो फिर तो ये आपकी बात के साथ है। फेडरल गवर्नमेंट ने ज़रब अज़ब हुआ, हाँ, हमारे लोग डिस्प्लेस हुए नॉर्थ वजीरिस्तान में, बक्का खेल में। फेडरल गवर्नमेंट ने वादा किया कि हम इनकी जितनी ये खर्चा होगा हम देंगे। 3 सालों से इन्होंने 1 रुपए नहीं दिया। एक मिनट जी, हमने कल पहले कैबिनेट हाँ, में, ये भी उसका एक पॉइंट है एलामिये में। पहले कैबिनेट में CM साहब ने सूबाई हुकूमत से 4 अरब रुपए दे दिए हैं। 3 सालों से ये हमें 1 रुपए नहीं दे रहे। हमारी पुलिस का मसला है, इनके लिए इन्होंने 1 रुपए आज तक नहीं दिया। ये 1% हमें जो दे रहे हैं वो दहशतगर्दी के जो इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे तबाह हुआ है उस पे लग रहा है। पुलिस की मद में उनकी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए कुछ नहीं दे रहे। उन्होंने सिर्फ हमें 3 कबाड़ियाँ गाड़ी दी जो हमने वापस कर दी। हम खुद 2.5 अरब का पैकेज पुलिस को दिया है। वो तो बलोचिस्तान वाले ले गए, बल्कि जमीर साहब की पार्टी के जो CM है सरफराज बुख्ती, जो भी लेके उन्होंने कहा इन्होंने इनकार कर दिया, हमें दे दें वो अच्छी भली गाड़ियाँ। दहशतगर्दी से हमारा सूबा खराब हो रहा है। हाँ। हमारे लोग वहाँ पे डिस्प्लेस हो रहे हैं, हमारे लोग सिविलियन लोग उसमें शहीद हो रहे हैं। ये जो बंद कमरों में ये फैसले कर रहे हैं, ये बंद कमरों के फैसले इनके गले पड़ेंगे ना। हम इनके बंद कमरों के फैसले मानते हैं। हम अपने सूबे के लिए हर हद तक जाएंगे। हम अफगानिस्तान से भी मुलाकात करेंगे, हम उनसे मुज़ाकरात भी करेंगे। हमने डे 1 से ये कहा है कि जी इस चीज़ का हल ओनली ऑन मुज़ाकरात। अच्छा, अमीर होती साहब ने ट्वीट किया है, यही आपके इसके हवाले से इस पे आखिरी जुमला फरमा दें। वो कहते हैं कि आप ये भी तो बताएं ना कि TTP को लाके किसने आबाद किया? नहीं लाया, ये लेके आए हैं। आप नहीं लाए? नहीं, जुलाई 2022 में हुआ हाँ। इजलास, शहबाज शरीफ ने उसको हेड किया। ये करे इनकार से, उसमें सिर्फ मोहसिन दावर ने इस बात से वो पीछे हुए। बकाया इनके जुलाई 2022 में हमारी गवर्नमेंट नहीं थी, हम अप्रैल में जा चुके थे। इन्हीं के शहबाज शरीफ ने वहाँ लोगों को लेके आए, वहाँ पे लोगों को सेटल किया। अब ये लोग दोबारा उस पर ऑपरेशन कर रहे हैं। लाइव भी ये, ऑपरेशन भी ये करे और सफर हम करें। लेकिन ये सोच तो वहां से शुरू हुई थी ना, खान साहब ने जैसे कहा था कई मरतबा। दफ्तर खोलने चाहिए। नहीं, उन्होंने कहा जुलाई 2022 में आरिफ अलवी साइन थे वो। यू आर राइट, खान किसकी साहब सदारत के अंडर ये मुलाकात हुई थी और फैसला हुआ था? प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने साइन करके उन दहशतगर्दों को छोड़ा है। प्रेसिडेंट जुलाई 2022 में जो सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई, अगर आज आप तालिबान आज भी तालिबान तालिबान के हामी नहीं है तो आप रियासत के साथ खड़े हो जाएं। आप उनकी हिमायत क्यों करते हैं? आप कह रहे हैं कि हम रियासत के फैसलों में, कमरों के फैसलों पे नहीं मानेंगे। भाई जो मुल्क की जो पॉलिसी हम नहीं मानेंगे, मुल्क की जो पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी बनती है वो फेडरल गवर्नमेंट बनाती है। स्टेट मेरा है, मैंडेट मेरा है, लोग मेरा है, सूबा मेरा है, गवर्नमेंट मेरी है। आप मेरे फैसले करेंगे। आप उस फोरम पे आके बात करेंगे वफाक के साथ। आपके पास चारों CM बैठते, चारों CM बैठते। मुला एक मुजरम से एक CM मुलाकात करना चाहता है, ये वजीर आजम का काम ही नहीं है। वो मुजरम है, मुजरम से आप मिलना चाहते हैं। अच्छा, आपने कैबिनेट बना ली ना, आपने कैबिनेट बना ली। एक और चीज, आपने तारिक फजल चौधरी इनके वजीर हैं, मानते हैं आप? मानते हैं। उन्होंने टॉक शो में कहा कि जी कल हम CM की मुलाकात करा देंगे। उन्होंने कहा जी आप वर्डिंग दे रहे हैं, उन्होंने कहा जी हम वर्डिंग दे रहे हैं। कल CM साहब की मुलाकात नहीं हुई, तारिक फजल चौधरी साहब से दोबारा उसी शो में पूछा गया, कहते जी हमारा इख्तियार ही नहीं है। वाकई नहीं है, हमारा काम नहीं है, इख्तियार की बात नहीं है, हमारा काम ही नहीं है। अच्छा, ज़मीर साहब से आखिरी जी, सेनेटर साहब इस पे आपका व्यू आ जाए। ये तालिबान वाला मसला, ये बात तो फैक्चुअली सही है, 2022 में खान साहब की गवर्नमेंट जा चुकी थी। वो जो रीसेटलमेंट वाला प्लान था वो आप लोग उसको वापस भी ले सकते थे, और उस वक्त आप भी मतलब पीपल्स पार्टी भी उस वक्त की काबीना का बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर दोनों शरीक हैं। तो आप लोगों ने फैसला वापस क्यों नहीं लिया? अब वो ये कह रहे हैं वो तो फैसला, वो जो अमली तौर पर वो फैसला किया है वो तो आप लोगों ने किया। नहीं, वो फैसला पहले ये वो बंदे ले आए थे, पहले ही आ गए थे। अच्छा, आ गए थे एग्रीमेंट के मुताबिक। हाँ। वो सेटल हो गए थे। उसके बाद जो है उनको निकालना, का खौफ करे सेनेटर साहब। वो देखिए, बॉर्डर की सिक्योरिटी किसके पास है? जो है वो लेट्स सपोज बॉर्डर की सिक्योरिटी किसके पास है? अब चलें वो कर लें जरा। ये इनको तालिबान को ले आए थे,
और हाँ। एज फार एज द कोऑर्डिनेशन इज कंसर्न, तो मैं तो कहता हूं कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट से कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए फेडरल गवर्नमेंट की। मैं इसमें वो नहीं हूं कि क्योंकि पाकिस्तान में 4 प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, एक फेडरल गवर्नमेंट है, तो जी। खैबर पख्तूनख्वा की जो गवर्नमेंट है उससे भी कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। हम इसके मुखालिफ नहीं हैं, लेकिन उनसे भी बात करनी चाहिए, उनको भी स्टेक होल्डर हैं, उनको भी जो है वो ऑन बोर्ड लिया जाए। लेकिन जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट अगर हमेशा चैलेंज करेगी फेडरल गवर्नमेंट को, उसके साथ बैठेगी नहीं। मैं तो इवन कहता हूं कि इसको इनके चीफ मिनिस्टर को जो है मुलाकात करने का भी जो है वो जी, दिया ये जाए। कई हम पीपल्स इसकी पार्टी के मुखालिफत लीडरान नहीं ने बात करते। की है कि चीफ मिनिस्टर की मुलाकात होनी चाहिए खान से, और आप इस बात की गालिबन तायद नहीं करते जो कि अभी खीलदार साहब कह रहे हैं नहीं, कि ये आप पेशावर हाई कोर्ट का फैसला पढ़ लें। हाँ। उन्होंने क्या फरमाया है। मुलाकात के बारे में तो नहीं, कहा। मुलाकात नहीं, ये जो हुकूमत ये कह रहे हैं, जिसके दावेदार हैं, वो क्या कर रही है, वो वसाइल किसके खिलाफ इस्तेमाल कर रही है। वो दहशतगर्दों के खिलाफ नहीं कर रही, वो वफाक के खिलाफ, इस्लामाबाद के खिलाफ। आप हम भी अपने इसके हुकूमत खिलाफ नहीं होनी आप चाहिए। एक इकाई है, आप Political इकाई rally है, चाहिए। हम आप गड्डापुर इस्तेमाल साहब कर जो रहे हैं। करते थे रैली, वो कहते हैं वो लाते थे और यहाँ पर सारी सरकारी मशीनरी लाते थे एहतजाज के लिए। दो 111 की दो गाड़ियां आई है बस बस। पर उस पे आपको पेशावर हाई कोर्ट गलत बोल रहा है। बड़ी तकलीफ है आपको उस पे। अच्छा चले वाइंड अप करेंगे इंशाल्लाह किसी और नशिस्त में। जाहिर है हर चीज़ जो है वो एक डेवलपिंग स्टोरी है, एंड वील कीप एन आई ऑन एवरीथिंग। थैंक यू टू द जेंटलमैन। अल्लाह हाफिज़।